Any regret in life? फैज़ मेला था 1987 में पहला, ज़िया-उल-हक के दौर में। तो अहमद कासमी शेर पढ़ने आए तो मुझे किसी ने आके कहा कि इन्होंने प्लॉट लिया हुआ है ज़िया-उल-हक से, जो कि गलत या सही था। तो मैंने कहा नहीं नहीं, आप शेर नहीं पढ़ेंगे। तो मैंने हंगामा कर दिया, चूँकि हम बहुत ज़्यादा लोग थे। मुझे उसका आज तक रिग्रेट है, और मैंने उनसे जाके माजरत भी नहीं की बाद में, जब मुझे रिग्रेट हो गया। और वो वाक़या बहुत मशहूर वाक़या है। जी हाँ, उनको मुशायरा नहीं पढ़ने दिया गया, पूरी हिंदुस्तान से भी शायर आए थे। मुझे रिग्रेट है कि मैंने अपने आप को, चूँकि मैं बड़ा फायरी किस्म का था, कि इन्होंने ज़िया-उल-हक से प्लॉट लिया है, जबकि नहीं था लिया हुआ। अगर लिया भी होता तो मुझे नहीं था करना चाहिए। और आपको जब ये पता लग गया कि नहीं लिया था तो फिर तो और ज़्यादा मुझे और ज़्यादा हुआ। और फिर मैं मिला, मुझे चाहिए था उनसे, मैं माफ़ी मांगता, चूँकि मैं मशहूर हूँ, लोगों से जाके मैं सॉरी करता हूँ। आज भी मैं लोगों से सॉरी कर लेता हूँ, मेरी कोई गलती हो। कई वाक़यात हैं मैंने सॉरी की, तो उन्होंने कहा ज़िंदगी में 2 बंदों ने मेरे से माजरत की, ऐसा मसूद उनमें एक हैं। तो मैंने कहा मैंने आपसे ये इख्तलाफ किया था, मैं गलत था। उन्होंने कहा छड़, मैं कहा नहीं, मैं सॉरी करूँगा लोगों के सामने ही। तो आई बिलीव इन सॉरी। मगर आपका ये कहना है, जो मैं समझ पाया, कि कासमी साहब से आपको मौका नहीं मिला सॉरी करने का। मुझे मौका नहीं, मुझे मिला, मेरी हिम्मत नहीं हुई माजरत करने की। मैं ये कहूँगा आखिरी सालों में मैं मिला उनको, मैं 1-2 बातें करने गया सोन वैली की, अभी उनके गांव भी होके आया हूँ। तो मैं ये कादिर हसन साहब ये सब, हाँ, ये अंगा के हैं। तो मुझे माजरत कर देनी चाहिए थी। अच्छा, इसका डबल रिग्रेट है। हाँ, एक चीज़ बड़ी इंटरेस्टिंग है, मगर कासमी साहब को तो ये इल्म होगा ना कि भाई ये फरूख ने नारे लगाए, फरूख की वजह से ये हुआ। उनको नहीं था पता। अच्छा, उनको पता ही नहीं था। फरूख गोइंदी उसका ऐसा नोन ही नहीं था। अच्छा, उनके मुझे नहीं था कि ये किसने पता चला कि एक शायरा थी, उसने कान में आके कहा था, क्योंकि वो उनके खिलाफ थी, अभी वो हयात है। तो उन्होंने कहा फरूख, उनको पता था हम बड़े ग्रुप में हैं, 200-400 बंदा हमारे साथ होता था, तो ये इन्होंने ज़िया-उल-हक से प्लॉट लिया है। तो उनकी आपस की लड़ाई थी। तो मैं आज भी बड़ा नदामत है मुझे अपनी इस हरकत पे, ये बहुत बड़ी हरकत है। लेकिन ये कितनी अहम बात है और कितना हौसला चाहिए, क्योंकि ये सारे बड़े तारीखी लोग हैं और आप एक सहाफ़ी हैं। आप जानते हैं कि इस वक्त जो आप शेयर कर रहे हैं, अगर पहले आपने शेयर नहीं किया तो पहली दफ़ा कर रहा हूँ, और मैं पूरी उम्र ये नदामत करता रहूँगा। मगर मेरे ख्याल में जब आपने जिस तरह से नदामत का और एतराफ़ किया है, मेरे ख्याल में अल्लाह भी और देखने वाले भी, खुद कासम साहब तो हयात नहीं है, जितना हम जानते हैं इन लोगों को, मेरे ख्याल में बुजुर्ग ऐसे हैं जो वैसे भी जितना हम जानते हैं इनको, हम कह सकते हैं कि वो माफ़ कर देने ही वाले थे। वो माफ़ कर देने वाले लोगों में से थे। बड़े लोग थे, बहुत बड़े लोग, बहुत बड़े लोग थे, बहुत बड़े लोग थे। और ग्रेट, मुझे बहुत ही, मेरे पास लफ्ज़ नहीं है, मुझे बहुत अच्छा लगा कि आपने ये बड़ा इतराफ़ है, और ये मुख्तलिफ और मुश्किल है। आप भी जानते हैं, जो कि अहले कलम वाली बात तो फिर तो पता है नस्लों तक चलती है। ये फरमाइए, कोई गिल्ट? कई ऐसे गिल्ट हैं मेरे कि जिनको मैं बयान भी नहीं कर सकता। मैं नहीं कहता कि मैं फरिश्ता हूँ, लेकिन गिल्ट हैं, क्यों नहीं है, मैं इंसान हूँ ना, मैं फरिश्ता तो नहीं हूँ। लेकिन उन गिल्ट का ताल्लुक कोई ज़ाती ज़िंदगी नहीं, वो मुल्की सियासत से है। ये खुद बात कितनी अहम है कि आप ये कह रहे हैं कि मैं उनको बयान नहीं कर सकता। मैं समझता हूँ ये कह देना भी इस मुल्क में बहुत बड़ी बात है, वरना तो आपको पता है हम में से बेशतर लोग फरिश्ते हैं। बहुत फरिश्ते हैं। मतलब उनमें एक वाक़या है कि बेजी भुट्टो आई लाहौर 86 में, और उसके बाद उन्होंने एक मीटिंग की। तो बेजी भुट्टो कमरे से निकली तो हम लॉन में बैठे थे, तो वो कहने आई थी कि ये जुलूस क्यों नहीं कामयाब हुआ है। कहती मैं देखने आई पंजाब में क्या हो रहा है। तो मैंने कहा फांसी का फंदा तैयार हो रहा है आपके लिए। कहती क्या मतलब। मैं कहा ये आपके इर्द गिर्द सारे कातिल बैठे हैं। मुझे ये लफ्ज़ नहीं थे इस्तेमाल करने चाहिए, और वो रोती हुई अंदर चली गई। मुझे ये लफ्ज़ नहीं थे इस्तेमाल करने चाहिए। गो इसका नुकसान मुझे होता रहा, लेकिन मैंने जब शऊर और बढ़ता रहा तो मैंने ये रियलाइज किया कि ऐसे जुमले नहीं इस्तेमाल करने, इसको मैं किसी और तरह बयान कर सकता। एक्सट्रीम लेवल का एक्सप्रेशन है, उससे गुरेज करना चाहिए, हाँ, नुकसान पहुंचा सकते हैं, ये भी मैंने कि ये इफेक्टिव नहीं है, तो वो एज ऐसी थी, चूंकि पूरी जद्दोजहद हम करते आए थे, तो मैं सामने देख रहा था नए नए लोग आ रहे हैं, तो वो मैंने इतना सख्त लफ्ज बोला, मोहतरमा बेजी भुट्टो रोना शुरू कर दिया। और अंदर फैसल सालेयात का घर था ये गुलबर्ग में और एगा कॉम्प्लेक्स के सामने, वो रोती हुई अंदर चली गई। आप जो बात कर रहे हैं, अब तो किसी भी शोबे में कामयाबी की जमानत ही सुपरलेटिव डिग्री है, उस तो थल्ले ते गल होंदी ही नहीं, मार देंगे या मर जावांगे। तो
تو کیسے دیکھتے ہیں آپ اس کو؟ دیکھیں میں امریکہ میں مجھے ایک اسکالرشپ ملی, مجھے آج تک نہیں پتا انہوں نے مجھے کیسے ایک جنک میل آئی. 3 مہینے کا شارٹ کورس تھا پیس اسٹڈیز میں, یہ 2000 کی بات ہے, 9/11 کے. تو میں فیورٹ اسٹوڈنٹ ڈکلیئر ہو گیا. اس کے بعد میری پروفیسر نے مجھے کہا آئی ایم آفرنگ یو ہائر اسٹڈیز MA کے بعد. تو وہ تھی نان وائلنٹ یعنی پیس اسٹڈیز, کانفلکٹ ریزولوشن. تو نان وائلنٹ ہی ہوا نا. ہاں, تو اس نے کہا اس کے لیے جو اسکالرشپ نہیں پیسہ دیتے ہیں ہم ان کو بھی سلیکٹ کرتے ہیں کہ اس میں سے کس کو رکھنا ہے. تو اس نے پوچھا فرام ویئر یو لرن پیس. آئی لرن پیس فرام وائلنس. آئی واز اے وائلنٹ بوائے, آئی واز اے وائلنٹ اسٹریٹ فائٹر. آئی برن مینی تھنگس ان اسٹریٹ فائٹنگ. آپ سمجھ سکتے ہیں اسٹریٹ فائٹر کیا کرتے ہیں. I born in a violent region. I born in a violent family. ہم لوگ وائلنٹ ہیں نا سارے زبان کے لیے. میں نے اپنے شعور سے وائلنس کے خلاف پیس سیکھا از خود. She offered me, لوئس ڈائمنڈ اور پولا گرین 2 پروفیسر ہیں, دنیا کی نمبر 1 ہے. انہوں نے مجھے 3 سال کا کورس دیا, اسکالرشپ دیا, دوبارہ امریکہ بلایا. میری کیس اسٹڈی بوسنیا تھی, مجھے بوسنیا بھیجا. تو یہ میں نے لرن کیا خود پڑھ کے اور مشاہدے میں. ایک واقعہ مجھے یاد آیا, مجھے ایک کیمپین کے لیے پیپلز پارٹی نے خوشاب بھیجا کہ بیزنی نے لانگ مارچ کرنا ہے نواز شریف کے خلاف, تو ہم نے پہنچنا ہے. میں بڑا فائری اوریٹر تھا, تو میں نے تقریر کی کہ ہم نے ہر صورت اسلام آباد جانا تھا. ایک بندے نے کہا میں جان دے دیتا ہوں. اس دن سے میں نے اپنی تقریر میں یہ لفظ ختم کر دیے کہ جان نہیں دینی. میں نے کہا میری وجہ سے اس کی جان, پولیٹیکل ورکر کا کیا کام ہے, میری وجہ سے اس کی جان چلی جائے گی. امریکہ میں میری پروفیسر نے ایک لفظ سے میری ساری ٹرمینالوجی انالوجی بدل دی. میں کہا وی آر فائٹنگ فار ڈیموکریسی, یہ میں اکثر لکھتا ہوں. اس نے کہا ویٹ فاروق, یو آر اسٹرگلنگ فار ڈیموکریسی, فائٹ از اے ٹرمینالوجی. اب میں نہیں کہتا ہم جمہوریت کے لیے لڑ رہے ہیں, ہم جمہوریت کے لیے جدوجہد. میں نے اپنے سارے کالم دیکھ لیں, پچھلے 30 سال میں نے کسی تحریر میں لڑنا نہیں لکھا. میں سمجھ گیا. اب آپ سمجھتے ہیں کہ پولیٹیکل لیڈرز کو, پولیٹیکل موومنٹس کو اپنے سلوگنز بناتے ہوئے, اپنی بات کرتے ہوئے نان وائلنٹ ایٹیچیوڈ اور نان وائلنٹ الفاظ کا استعمال کرنا چاہیے. سو دیر از اے ڈفرنس بٹوین اسٹرگل اینڈ فائٹنگ. ٹھیک ہے نا, مر جانے میں, مار دینے میں اور قربانی دینے میں ایک فرق ہے. یہ چونکہ میں پڑھتا بہت تھا اور ٹریول کرتا. ویری انٹرسٹنگ. لیکن کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ ویسٹ اس قسم کے کورسز, اس قسم کی چیزیں اس لیے ڈیزائن کرتا ہو کہ جہاں آپ کو اپنے حق کے لیے, ریولوشن کے لیے ضرورت ہوتی ہے انسانی یعنی کہ قربانیوں کی, اور ان کو آپ اس طرف لگا دیں, چونکہ سب کچھ. آپ کا شو لمبا ہو جائے گا, اس کا جواب میرے پاس نہیں. میرا سوال ہے امپورٹنٹ کہ نہیں, میں سن گیا ہوں. میں نہیں کہہ رہا کہ کانسپریسی تھیوری ہے. نہیں, آپ صحیح کہہ رہے ہیں, میں آپ کا سوال ہی سمجھ. اسی تعلیم کے دوران مجھے چننا ایک بندے نے, ڈیوڈ ہیسٹراگ اس کا نام ہے, اس کے بدن پہ گولیوں کے نشان تھے, امریکی گولیوں کے. ویتنام کے خلاف اس نے جلوس نکالے تھے جنگ کے. ہم نے ایک بنائی نان وائلنٹ پیس فورس. مجھے اس میں چنا, میں نے نہیں بنائی. اس میں حسینہ واجد تھی, گاندھی کی پوتی تھی. یہ 2005 کی بات. میں اس فاؤنڈنگ آرگنائزیشن, آج بھی نیٹ پہ جا کے پڑھ لیں, NP نان وائلنٹ پیس فورس, اس کا میں ممبر بن گیا, فاؤنڈنگ ممبر. پھر میں اس کی ایگزیکٹو کمیٹی میں آ گیا. $1 ملین کے پروجیکٹ. پھر اس کا کینیا میں میٹنگ ہوئی, میں الیکٹڈ چیئرمین ہو گیا. میرے ملک میں دہشت گردی ہو رہی تھی, جو آپ نے بات کی. تو میں نے کہا یہ جو بندہ ہمارا ڈائریکٹر ہے, یونائٹڈ نیشن کا ڈپٹی سیکرٹری تھا, وہ جاب لینے کے لیے میں نے اس کو پاس کیا. تو میں نے کہا یہ سارے پروجیکٹ ادھر جا رہے ہیں جہاں امریکہ کے مفادات ہیں. یہ جارجیا جا رہا ہے, یہ گوئٹے-مالا, وائی ناٹ پاکستان. I resigned as a president of non-violent peace force. I resigned non-violent organization کہ اس کے اندر وہ امریکی گھس آئے تھے, جہاں پہ جنگ ہے وہاں پر امن بھی. اگر ہم نے ایٹم بم نہ بنایا ہوتا اور ہم سے یہی کہا جاتا تھا نا کہ جی یہ تو پیس کو تباہ کر دے گا, یہ تو وہ کر دے گا, وہی ڈیٹیرنٹ بن گیا آپ. لیکن میں جو بات کمزوری بھی تو نہیں, میں پیس کی اور طرح نہیں, I got it کہ وہ ہونا نہیں چاہیے اس میں, اور وہ نہیں چاہیے. مگر یہ سارے کے سارے ان ممالک میں یا تھرڈ ورلڈ کے یا جہاں پہ وہ امریکی کرتے ہیں